किस शेर की आमद है कि रन कांप रहा है, रुस्तम का जिगर ज़ेर कफन कांप रहा है। शमशीर बकफ देख के हैदर के पिसर को, जिब्रील लरसते हैं समेटे हुए पर को। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु की ज़ौजा जन्नती औरतों की सरदार सैयदा फातिमा ज़ोहरा अलैहिस्सलाम की वफ़ात हुई तो इमाम अली अलैहिस्सलाम ने अपने भाई अकील से दरख्वास्त की कि वो ऐसी औरत तलाश करें जो आला नसब से ताल्लुक़ रखती हो, ताकि उनसे एक बहादुर और दिलेर औलाद पैदा हो जो करबला में इमाम हुसैन का मददगार बने। लिहाजा हजरत अकील ने बनु कलबिया की एक खातून फातिमा बिनते हज़ाम का नाम पेश किया, जिन्हें उम्मुल बनीन कहा जाता था। उनका खानदान शराफत, पाकी, सखावत, मेहमान नवाजी और बहादुरी में अरब में सबसे मशहूर कबीला था। लिहाजा इमाम अली अलैहिस्सलाम ने उम्मुल बनीन से निकाह कर लिया और कुछ अरसों बाद सन 26 हिजरी में एक बेटे की पैदाइश हुई। बच्चे की पैदाइश के बाद हजरत अली ने उसे अपने गोद में लिया और इसका नाम अब्बास रखा। अब्बास शेर को कहते हैं जिसको देखकर दूसरे शेर भाग जाएं। आपने उनके कानों में अजान दी और बाजुओं का बोसा लेकर रोने लगे। इस पर उम्मुल बनीन ने रोने की वजह पूछी तो फरमाया, तुम्हारे बेटे के दोनों बाजू हुसैन की मदद करते हुए तन से जुदा होंगे और अल्लाह उनके कटे हुए बाजुओं के बदले उसे आखिरत में 2 पर अता फरमाएगा। हजरत अब्बास इमाम हसन और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ पले बढ़े, लेकिन आपने कभी भी अपने आप को अपने भाइयों के बराबर नहीं समझा और हमेशा उन्हें अपना इमाम समझते थे। वो इमाम हसन हुसैन को इब्न रसूलुल्लाह या सैयदी कहकर पुकारते थे। हजरत अब्बास इब्ने अली ने निहायत ही हसीन और खूबसूरत चेहरा पाया था। आप एक दराज कद शख्स थे। रिवायतों में आता है कि जब आप घोड़े पर सवार होते तो उनके पांव जमीन से लग जाते थे। हजरत अब्बास की बुलंद कामत और खूबसूरत चेहरे की वजह से उन्हें कमर बनी हाशिम कहा जाता था। एक रिवायत के मुताबिक जब अमीर मुआविया के खिलाफ अमीरुल मोमिनीन हजरत अली ने जंग सिफ़ीन लड़ी तो इस जंग में हजरत अब्बास ने इमाम अली अलैहिस्सलाम का लिबास पहना था और बिल्कुल अपने वालिद अली की तरह जबरदस्त जंग लड़ी, यहाँ तक कि लोगों ने उनको अली ही समझा। जब हजरत अली खुद मैदान जंग में उतरे तो लोग हैरत ज़दा रह गए। उस मौके पर हजरत अली ने अपने बेटे अब्बास का तारुफ करवाते हुए कहा कि ये अब्बास हैं और ये बनु हाशिम के चांद हैं। इसी वजह से हजरत अब्बास को कमर बनी हाशिम कहा जाता था। हजरत अब्बास इब्ने अली की जिंदगी का सबसे अहम वाकया मार्का करबला में शिरकत है, जिसमें आपने अपने भाई और इमाम हुसैन इब्ने अली का साथ देकर वफा और कुर्बानी की एक मिसाल पेश की। मैदान करबला में हजरत अब्बास अलैहिस्सलाम की वफादारी एक नमूना है। तारीख ने कभी ऐसी वफा और जानिसारी नहीं देखी। हजरत अब्बास मदीना में हमेशा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के शाना बशाना रहे। जवानी इमाम हुसैन की खिदमत में गुजार दी। बनी हाशिम में आपका एक खास रौब और दबदबा था। बनी हाशिम के 30 जवान हमेशा इमाम हुसैन के दिफा के लिए तैयार रहा करते थे और हजरत अब्बास उन जवानों के अमीर थे। जब यजीद बिन मुआविया सन 61 हिजरी को तख्ते नशी होता है तो फौरन हुक्म देता है कि हुसैन इब्ने अली को हिरासत में लेकर दमिश्क बुलाया जाए और उन्हें बैत पर मजबूर किया जाए। लिहाजा लश्कर शाम जब मक्का पहुंचती है तो इमाम हुसैन उस वक्त करबला रवानगी की तैयारी कर रहे थे। इस मौके पर हजरत अब्बास इब्ने अली ने अपने भाई की हिमायत और बनु उमैया की सरकशी के खिलाफ मक्का में एक जबरदस्त खुतबा दिया। आपने फरमाया, हम्द है अल्लाह के लिए जिसने इस काबे को मेरे मौला हुसैन के वालिद अली के कदम से शर्फ बख्शा, जो कि कल तक पत्थरों से बना एक कमरा था और उनके ज़हूर से किबला हो गया। ऐ बदतरीन काफिरों और फाजिरों, तुम इस बैतुल्लाह का रास्ता नेक और पाक लोगों के इमाम के लिए रोकते हो, जो कि अल्लाह की तमाम मखलूक से इसका ज्यादा हकदार है। और अगर अल्लाह का वाज़ेह हुक्म ना होता और इसके बुलंद इसरार ना होते तो यही अल्लाह का घर खुद उड़कर मेरे मौला के पास आ जाता, लेकिन मेरे करीम मौला ने खुद इसके पास आकर इसको अजमत बख्शी। बेशक
لوگ حجر اسود کو چومتے ہیں اور حجر اسود میرے مولا کے ہاتھوں کو چومتا ہے۔ اللہ کی مشیت میرے مولا کی مشیت ہے اور میرے مولا کی مشیت اللہ کی مشیت ہے۔ خدا کی قسم اگر ایسا نہ ہوتا تو میں تم پر اس طرح حملہ کرتا جیسے عقاب غضبناک ہو کر اڑتا ہوا چڑیوں پر حملہ کرتا ہے اور تم کو چیر پھاڑ کر رکھ دیتا۔ واقعہ کربلا کے وقت حضرت عباس کی عمر 33 یا 35 سال تھی۔ امام حسین علیہ السلام نے آپ کو لشکر حسین کا علمدار قرار دیا تھا۔ امام مظلوم اپنے بھائی عباس اور 72 ساتھیوں سمیت 1 محرم الحرام کو میدان کربلا پہنچے، جہاں 30,000 سے زائد یزیدی لشکر کے سپاہیوں نے اس قافلے کو روک دیا اور فرات کا پانی بند کر دیا۔ یزیدی لشکر کے ساتھ جنگ کا آغاز ہوتا ہے اور ایک ایک کر قافلہ حسینی کے بہادر شہید کر دیے جاتے ہیں، لیکن امام حسین نے حضرت عباس کو لڑنے کی اجازت نہیں دی۔ کربلا میں حضرت عباس نے اپنی شہادت سے ایک تاریخ رقم کی تھی۔ آپ حسینی فوج کے ایک قابل ترین اور ماہر سپہ سالار تھے۔ روایتوں میں آتا ہے کہ جب تک جناب عباس حسینی لشکر میں موجود رہے، یزیدی لشکر میں موجود کوئی سپاہی بھی چین کی نیند نہ سو سکا۔ جب عاشورہ کی رات امام حسین علیہ السلام نے اپنے تمام ساتھیوں سے کہا کہ رات کے اندھیرے کا سہارا لے کر جس کا جی چاہے یہاں سے جا سکتا ہے، کیونکہ کل کی صبح شہادت یقینی ہے، اس وقت سب سے پہلے جناب عباس نے اپنی وفاداری کا اعلان کیا اور کہا، اے امام، ہم کس لیے آپ کا ساتھ چھوڑیں؟ ہم آپ کو ہرگز دشمنوں کے مقابلے میں اکیلا نہیں چھوڑیں گے۔ ہم آخری سانس تک آپ کی حمایت میں رہیں گے۔ 10 محرم روز عاشورہ کو جب حسینی خیمے میں پانی ختم ہو گیا اور بچے پیاس سے رونے لگے، امام علیہ السلام کی بیٹی سکینہ پیاس کی شدت سے بدحال تھی۔ جب جناب عباس نے یہ منظر دیکھا تو ان سے رہا نہ گیا، لہٰذا انہوں نے امام حسین کی اجازت مانگی اور پانی لینے کے لیے فرات کی طرف نکل پڑے۔ امر سعد ملعون نے 4000 سپاہیوں کا لشکر فرات کے کنارے کھڑا کر دیا تھا۔ حضرت عباس فرات کی طرف بڑھے تو عمر بن حجاج اور اس کے سپاہی راستہ روکنے کے لیے سامنے آ گئے۔ حضرت عباس علیہ السلام سے ان کی شدید جھڑپ ہوئی، مگر بنی ہاشم کے اس شیر کے سامنے کون ٹک سکتا تھا؟ آپ نے دشمن پر ایسے پے در پے حملے کیے کہ انہیں وہاں سے بھاگنا پڑا۔ حضرت عباس دریا کے قریب گئے، پانی کو ہاتھوں کے چلو سے اٹھایا۔ آپ خود بھی شدید پیاسے تھے، مگر جب یہ خیال آیا کہ ان کی پیاری معصوم بھتیجی وہاں خیمے میں پانی کے انتظار میں ہوگی تو آپ کو گوارا نہ ہوا کہ پانی پئیں، لہٰذا آپ نے پانی سے ہاتھوں کو واپس کھینچ لیا اور مشکیزے میں پانی بھر کر خیمے کی طرف روانہ ہوئے۔ اچانک یزیدی لشکر نے پیٹھ پیچھے حملہ کر دیا، تیروں اور نیزوں کی بارش ہوئی۔ جناب عباس کے دونوں بازو زخمی ہو گئے۔ بازوؤں کے زخمی ہونے کے بعد آپ نے مشق کو اپنے کندھوں میں لے لیا اور یزیدی لشکر سے سامنا کیا۔ اس شیر کی ایک دہاڑ سے سپاہی چاروں طرف بکھر جاتے تھے اور میدان میں گھمسان مچا ہوا تھا۔ آخر یزیدی سپاہیوں نے تیر سے اس مشکیزے کو بھی توڑ دیا۔ سخت لڑائی شروع ہو گئی۔ حضرت عباس کی تلوار بجلی کی طرح جس پر پڑتی اس کے ٹکڑے کر دیتی۔ بے دریغ یزیدیوں کو آپ نے واصل جہنم کیا۔ اچانک پیچھے سے ایک سپاہی نے آپ کے ہاتھ پر حملہ کیا اور آپ کے بازو کٹ گئے۔ یزیدیوں نے تیروں کی بارش شروع کر دی۔ آپ زخمی ہو کر زمین پر گر پڑے۔ اتنے میں امام حسین علیہ السلام تیز رفتاری سے وہاں تشریف لائے، اپنے بھائی کو گود میں اٹھایا۔ حضرت عباس نے بھائی کو دیکھا اور سرگوشی کرتے ہوئے کہا، میرے بھائی، میرے بھائی، اور پھر آپ کی روح پرواز کر گئی۔ امام حسین علیہ السلام نے روتے ہوئے فرمایا، آج عباس کی شہادت سے میری کمر ٹوٹ گئی۔ فرات کا بہاؤ سردیوں کی طرح تاریک ہو گیا، آسمان سرخ ہو گیا اور ہاشمیوں کا یہ چاند اپنی جوانی کی عروج میں 10 محرم 61 ہجری کو فرات کے کنارے شہید ہو گیا۔